अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में आपका खैर मकदम। पीएमएलएन ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक सरप्राइज़ दिया है। बज़ाहिर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है कि उनके कैंडिडेट नहीं है, लेकिन बहरहाल जो पीएमएलएन की तरफ से जिस कैंडिडेट के आने का इशारा किया गया है वही पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का मुश्तरका उम्मीदवार है। इस पर आप यकीन रख लें कि यही साहब निगान वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं, अगर कोई टेक्निकल कानूनी मसला आड़े ना आया। इस पर बात करते हैं। इस हवाले से बहुत दिलचस्प खबर है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो उम्मीदवार मियां नवाज शरीफ साहब ने नॉमिनेट किया था, जरदारी साहब ने उसको रद्द किया, और क्या दलील और क्या पॉइंट पे रद्द किया वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है। जरदारी साहब की पॉलिटिक्स को समझने वाले तो खैर उनको तो हैरत नहीं होगी, लेकिन बहुत से लोग हैरान होंगे कि आखिर ऐसा ऐसा उम्मीदवार जो कि बहुत ही अच्छा और बज़ाहिर बहुत अच्छा एक रिस्पेक्टेबल नाम को जरदारी साहब ने क्यों रद्द किया, आज इस पर बात करते हैं। जो नए दोस्त जो चैनल देख रहे हैं वो चाहें तो इसको सब्सक्राइब करें, जिनका पहले से सब्सक्रिप्शन है उनको नोटिफिकेशन नहीं जा रहे तो वो चेक कर लें, दोबारा सब्सक्राइब कर लें। अपने कमेंट्स और फीडबैक देते रहिएगा। मैं कोशिश करता हूँ कि तमाम कमेंट्स को खुद देखूँ और उनका जवाब दूँ। इसहाक डार को निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए ऐलान उनका सामने आ गया, इशारा सामने आ गया बड़ा क्लियर, और निगाह और नून लीगी वज़रा ने उसका खैर मकदम भी करना शुरू कर दिया। और बड़ा ये दिलचस्प तमाशा शुरू हो गई है अब कि अपनी ही पार्टी के लोगों को अप्रिशिएट करते हैं और यूँ गुन गाते हैं, ढोल बजाते हैं जिस तरह कोई एक दूसरे की बात कर रहे हो। और आपस में वो एक फ़ारसी का एक मुहावरा है कि मन तुरा हाजी बगो हम तू मरा हाजी बगो, मैं तुम्हें हाजी कहूँ नहीं कहूँ तू मुझे हाजी कह, यानी सताइश बाहमी जिसे कहते हैं ना, तो वो चल रहा है। अभी चंद दिन पहले 2 दिन पहले ही शहबाज शरीफ साहब लाहौर आए और उन्होंने निगरान वज़ीर आला जो मोहसिन नकवी साहब हैं, जिनसे बहुत लोग नाला और तंग है और उनमें सख्त तनकीद हो रही है उनकी सियासी तौर पर, जिस तरह जो उनका गैर ज़िम्मेदाराना, गैर जमहूरी और इंतहाई गैर सियासी मुजाहरा कर रहे हैं, विक्टिमाइज़ कर रहे हैं पॉलिटिकल कारकुनों को पूरी तरह, उससे बहुत तनकीद हो रही है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी उनकी तारीफ़ों और कसीदों को पुल बंधे और खुद ही तय कर लिया कि जी आपने मेरी जो स्पीड थी, यानी शहबाज स्पीड, वो भी नून लीग का दावा है कि शहबाज स्पीड बड़ी कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्पीड है, पता नहीं कहाँ से ये बात इन्होंने खुद ही गढ़ ली, खुद ही इख्तरा इनकी, तो आप उससे भी निकल के आपने मोहसिन स्पीड से काम किया। और मोहसिन नकवी साहब बड़े खुश हुए, बड़े खिलखिला के हंसे इस पर कि ये बड़ी तारीफ़ है, आपस में एक दूसरे की तारीफ़ें को पुल बांध रहे हैं। अब डॉक्टर मुसद्दक ने कहा है कि जी इनको जो भी जिम्मेदारी दी है इसहाक डार साहब वो इसके लायक हैं, अहल हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा है जनाब ये कमाल आदमी है, अगर इनका नाम है तो मैं इनको पूरा सपोर्ट करूँगा। वो भाई आपस में आपका वज़ीर है, नवाज शरीफ एक बंदा नाम दे रहे हैं, आप में से किसी की जरूरत है, किसी की इखलाकी जरूरत है कि उस नॉमिनेशन पे कोई बात कर सके? आप लोग आवाज़ ही नहीं निकाल सकते, चुप करके सर निकाल के वहाँ पड़े रहेंगे। तो अब ये सारी अपने ड्रामे और ये क्या ढोंग है, आपस में वज़ीर अपने आपस में लोगों की तारीफ़ें करना। खैर इसहाक डार को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनने की 2 वजूहात हैं। एक वजह तो ये है, जैसा मैंने पहले पिछले व्लॉग्स में भी कहा, ये बड़ा सीरियस ख़तरा मौजूद है नवाज शरीफ को भी और आसिफ जरदारी को भी कि कहीं निगरान हुकूमत लंबी ना हो जाए। उन्हें डर है कि एस्टैब्लिशमेंट कहीं हमारे से भी हाथ ना कर ले, और उन्हें ख़तरा है कि कहीं निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद ज़ाहिर है असम्बली ख़त्म, हर चीज़ ख़त्म, ये तो बिल्कुल साइड लाइन हो जाएंगे। तो उन्हें पता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बहरहाल ज़ाहिर है इलेक्शन कमिश्नर साहब भी उनको देखेंगे, एस्टैब्लिशमेंट को देखेंगे, तो एस्टैब्लिशमेंट अगर इसको लंबा ना ले जाए, कहीं पता लगे कि मार्च अप्रैल तक जाए, उससे भी आगे इलेक्शन हो जाए और वो चीज़ें हमारे हाथ से निकल जाए, तो एक तो ये है कि अपना कंट्रोल रहे, अपना ज़ाहिर वज़ीर-ए-आज़म होगा, निगरान वज़ीर-ए-आज़म होगा, तो 3 महीने बाद वो कर देगा उसे। और फिर ये है कि दूसरा ये भी है कि भाई कहीं इस दौरान पीटीआई को कोई रिलीफ ना मिल जाए, और ये जो पीटीआई को क्रश करने की, पीटीआई को दबाने, कुचलने, गिरफ्तारियों की, कारकुनों को पकड़ धकड़ की और पूरी तरह ख़त्म करने की जो इस वक्त स्ट्रेटजी और हिकमत अमली चल रही है, यही आगे निगरान दौर में भी चलती रहे। कोई ऐसा बंदा ना आ जाए कि जो रिलीफ दे दे पीटीआई को, और यही सब कुछ चलता रहे। ये 2 बड़ी मेजर रीजंस हैं, अपना बंदा, अपने इंतहाई काबिल एतमाद आदमी, और ऐसा आदमी जो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ ना देखे और नवाज शरीफ की तरफ देखे, जरदारी की तरफ देखे, ऐसा बंदा इनको चाहिए था। अच्छा, दिलचस्प खबर है इस बारे में कि मियां नवाज शरीफ ने जो इनसाइड इन्फॉर्मेशन अंदर से आई कि नवाज शरीफ साहब ने रज़ा रब्बानी का नाम नॉमिनेट किया। नवाज शरीफ साहब को ये ख्याल था कि रज़ा रब्बानी एक बड़े अच्छे बासूल से आदमी है, स्ट्रॉन्ग आदमी है, इस लिहाज से एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं, और वो जमहूरियत और रूल्स का अफला और रसूल और कानून और आइन और इन सब चीज़ों की काफ़ी ज़्यादा पाबंद है। पीपल्स पार्टी में से सबसे ज़्यादा उनका नाम आता है इस हवाले से, और इस्तकामत वाले बंदे हैं, और वो ये नामुमकिन है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के उनके टूल बन जाएंगे या सियासी जमातों के और सियासतदानों के ख़िलाफ़ चले जाएंगे, और गैर जमहूरी कहीं पर अगर सोच है तो उसके आलाकार बनेंगे। आसिफ जरदारी ने ये नाम रद्द कर दिया,
اور جو بتایا گیا ہے مبینہ طور پہ کہ وہ بہت دلچسپ ہے بات. انہوں نے کہا کہ یہ اس کا دماغ خراب ہے، تو بہت ہی ٹو مچ باصول آدمی ہے اور بائی بک چلتا ہے. جو کتاب میں، قانون میں، لا میں ہوگا، آئین میں ہوگا، سب کچھ وہی حرف بے حرف اسے کرے گا، تو ہمارے چیزوں کو یہ سرو نہیں کر سکے گا. اور آصف زرداری نے کہا کہ کوئی پتہ نہیں اس کا پتہ لگے کہ جناب کو زیادہ ہی باصول بن کے پی ٹی آئی کو، چیئرمین پی ٹی آئی کو، عمران خان کو ریلیف دے دے. کوئی آؤٹ آف دی وے جا کے ریلیف ایسا دے سکتا ہے، الٹا ہمارے نقصان ہو جائے گا. اس کے بجائے ایسا بندہ ہونا چاہیے جو ہمارا ٹرسٹ ورتھی ہو. اور آصف زرداری نے جوابی طور پہ اسحاق ڈار کا نام نامنیٹ کیا کہ یہ ہمارے لیے سب سے زیادہ قابل اعتماد آدمی ہے. اور ایک دلیل یہ کی کہ یہ بہانہ یا جواز یہ بنایا گیا کہ اکانومی کا جی، کہ اکانومی چلتی رہے، اکنامک چلتے رہے افیئرز. اور یہ کہا گیا کہ دیکھیں دوسرا جو آئی ایم ایف کا جو دوسرا جو اس کا جو چیک اپ ہے یا کیا اسے کہتے ہیں، اس کا جائزہ رپورٹ دوسری نگران دور میں آئے گی اور اسی میں $1 ارب اور ریلیز ہوگا. تو وہ اسحاق ڈار اگر ہو گئے تو وہ سارے، چونکہ پہلا بھی اپنا وہ دور نمٹا چکے ہیں، ان کے ساتھ سب چیزیں چل رہی ہیں، ان کو پتہ ہے کیسے چیزیں کنٹینیو کرنا ہے، تو وہ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں اور یہ چلے گی. اور دوسرا یہ ہے کہ پھر اس میں وہ بھی ایک ہونی ہے کانفرنس، ایک دو انٹرنیشنل ہونی ہے اس میں بھی. اور مطلب یہ کہ پورا یعنی چیزیں چلتی رہیں گی اکنامک چیزوں پہ. اچھا یہ دلچسپ بات ہے، میں نے ایک دو لوگوں سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ اگر ایسی اگر ہوتی ہے اسلام آباد میں سیاسی لوگ ہی ہیں، انہوں نے کہا کہ اس کا آسان حل تو یہ تھا کہ اسحاق ڈار کو وزیر نگران کیبنٹ میں وزیر خزانہ کے طور پہ لے لیتے. وزیر اعظم ایک نیوٹرل آدمی ہوتا، نگران وزیر اعظم رضا ربانی ہوتے یا کوئی بھی اور آدمی ہوتے، اگر پولیٹیشین بھی رکھنا ہے. ویسے رضا ربانی بھی ظاہر پارٹی کے ہیں، وہ بھی نیوٹرل تو نہیں ہے، لیکن کیونکہ کانسٹیٹیوشنلی اس میں یہ رکاوٹ ہے، کبھات ہے کہ قانون اور آئین کے مطابق جو الیکشن لاز کے مطابق بھی نگران حکومت کو نیوٹرل ہونا چاہیے، نگران وزیر اعظم کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اس سے کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہونا چاہیے، کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اور دوسرا پھر اس کا یہ ہے، اس میں ہے کہ اگر اسحاق ڈار اگر نگران مطلب وہ فرض کریں کہ اگر یہ اکنامک کنٹینیوٹی چاہتے تھے تو نگران وزیر اعظم کوئی اور ہوتا، نیوٹرل ہوتا، نگران کابینہ ہوتی نیوٹرل. اور اس میں سے ایک اگر اسحاق ڈار کو نگران وزیر خزانہ بنا دیا جاتا تو چلے لوگ نے ایکسیپٹ کر لینا، تبھی ٹھیک ہے. وزیر خزانہ نے تو صرف اکانومی کو دیکھنا ہے نا، کہ چلے بھائی اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے آپ نے اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ بنا دیا، وہ چل رہا ہے. لیکن ایک چونکہ بڑے فیصلے سارے وہ تو نگران وزیر اعظم نے کرنے ہیں، تو وہ تو نیوٹرل ہے، تو فرق نہیں پڑے گا. لیکن ایسا کرنے کے بجائے جس سے اسحاق ڈار کو اکنامک ایکٹیویٹی اور اکنامک پالیسیوں کا بہانہ بنایا. اصل بات وہی ہے جیسا میں نے پہلے عرض کی کہ وجہ یہ ہے کہ اپنا بندہ لایا جائے جو اپنے ہمارے مقاصد کو سرو کرے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ قانون و رسول کے مطابق یا کوئی ایک جمہوری اور سیاسی اخلاقی تقاضوں کے مطابق پی ٹی آئی کو ریلیف دیتے. نہیں، یہ نہیں کرنا، پی ٹی آئی کو کرش کرنا ہے ہر حال میں، اور نگران وزیر اعظم اسحاق ڈار کو ہی بنانا ہے. اچھا ایک دلچسپ پیپلز پارٹی والے اپنا ایک لوٹ تلنے کی، ایک جگہ دھوکہ دینے کی ہمیشہ کوشش کرتے ہیں، آنکھوں میں دھول جھونکنے کی. فیصل کنڈی نے کہا نہیں جی ہم اپنا بندہ نامنیٹ کریں گے اور ہم اس کے لیے مشاورت کریں گے. یہ سب باتیں ڈرامے ہی ہیں. اگر اسحاق ڈار پہ ویسے اسٹیبلشمنٹ کہا جا رہا ہے کہ اس کے حق میں ہے، اگر قانونی اور آئینی نقطہ کو حل نکال لیا ہے، کچھ شاید قانون میں ترمیم کرنی پڑے، امینڈمنٹ کرنی پڑے گی، اگر ہو سکا تو پھر اسحاق ڈار ہوگا تو پھر کوئی بات نہیں. وہ ایسے اگر نامنیٹ نمبر دیا، ایک امیدوار دیا بھی جائے گا پی ایس پارٹی کی طرف سے، وہ ایک رسمی کارروائی ہوگی اور وہ بعد میں ڈراپ ہو جائے گا. تو بات یہی ہے جو اندر کی میں نے بتائی آپ کو، رضا ربانی والی بھی اور اسحاق ڈار کے ریزنز بھی. دیکھیں اب وہ کیا ہوتا ہے اس میں. نگران حکومت پہلے بھی پنجاب میں بھی نام نہاد نیوٹرل تھی اور کے پی میں بھی نام نہاد نیوٹرل ہے، تو یہاں بھی ایک نام نہاد نیوٹرل بھی نہیں ہوگی. یہاں تو سیدھی کھلی حکومت ہی لگتا ہے آ رہی ہے. تو بہرحال اب ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم اس پہ بات ہی کر سکتے ہیں اور اپنی طرف سے تجزیہ ہی کر سکتے ہیں. چلیں آئندہ بھی لاگ میں بات کریں گے. اس میں آپ رابطہ رکھیے گا، دیکھتے رہیے گا، جڑے رہیے گا. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.